व्यूअर्स, अब हम बढ़ते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ, जो कि है बुर्ज अकरब, जिसको अरबी, उर्दू, फारसी में तो अकरब कहते हैं और इंग्लिश में हम कहते हैं स्कॉर्पियो। इसका जो अरसा है वो शुरू होता है 24 अक्टूबर से और ये रहता है 22 नवंबर तक। इसका मतलब ये है कि जो बच्चे या बच्चियां इस अरसे के दौरान पैदा हुए, उनका ताल्लुक जो है वो बुर्ज अकरब के साथ है, जिसका हाकिम सैयारा मरीख है, जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं मार्स, और नून और ये के साथ इनके नाम रखने चाहिए। और याद रखिएगा, नाम का इम्पैक्ट जो है वो जिंदगी से शुरू होता है और जिंदगी खत्म होने के बाद तक भी रहता है। तो नाम हमेशा जो है वो सही रखें, क्योंकि अगर नाम आप सही रख लेते हैं तो आप समझ लीजिए जिंदगी के 30 से 40% जो मसाइल आने हैं खुदा न खास्ता, उनका हल आपने अल्लाह की मदद से कर लिया सही नाम रखकर। और ये हरूफ हैं, आप देखिए, इनसे नाम रखिए, आपको पता चल जाएगा। और मैं ये कहूँगा कि जिन बच्चों बच्चियों के नाम छोटे हैं जो अभी चेंज हो सकते हैं और वो बुर्ज के हिसाब से नहीं है, तो कोशिश करें कि बुर्ज के हिसाब से जो मंसूब हैं हरूफ, उनसे नाम रख लें, चेंज कर लें नाम। अच्छा, दिन जो मंसूब है वो मंगल का दिन है। दिन सारे बेहतरीन है मेरे प्यारे रब के, मगर ये है कि एक ख़ास तरकीब और ख़ास तरतीब के तहत जो है ये कायनात को चला रहा है मेरा मालिक, हमारा बल्कि खालिक और मालिक। तो मंगल का दिन जो है ये है, और 9 इसका लकी नंबर है। और जो कलर्स हैं, जो बेस्ट सूटेड कलर्स हैं या बेस्ट सूटेबल कलर्स हैं, वो सुर्ख रंग है, 11 सुर्ख रंग है या किरमजी रंग है, वो भी ब्लड रेड ही तकरीबन आप समझ लें वो हो जाता है। और जो पत्थर या जेमस्टोन्स जिनको कहा जाए, मरजान और गार्नेट जो है ना, वो आप अगर पहनते हैं या पहनती हैं तो आपकी तकदीर को वो बिल्कुल नहीं बदलेंगे। तकदीर को बदलने के लिए हमारा खालिक और हमारा मालिक है, बनाने के लिए भी वही है, संवारने के लिए भी वही है, बदलने के लिए भी वही है। और उससे गुमान बेहतरीन रखें। मरजान और गार्नेट जो है, वो गार्नेट आप पहन सकते हैं, उससे जिस्म की जो तवानाइयाँ हैं वो अल्लाह ताला बेहतर करके बहुत सारे आपके जिस्मानी, रूहानी, समाजी, नफ्सियाती जो प्रॉब्लम्स हैं उनको ठीक करेगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा जी, अब हम आते हैं आपके इस हफ्ते की तरफ कि ये आपका हफ्ता जो है ये कैसा कैसा रह सकता है। ठीक है, हतमी बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास है। हम अपनी कैलकुलेशन जो हमारा एक मतलब मामूली सा जो इल्म अल्लाह ने हमें अता किया है उसके हिसाब से बताने की कोशिश करते हैं। स्कॉर्पियो वालों के लिए ये वीक जो है एक चैलेंजिंग वीक है, खास तौर पे प्रोफेशनली बड़ा चैलेंजिंग वीक होगा ये। चैलेंजेस का सामना रहेगा प्रोफेशनल्स जो जॉब पे हैं और जो बिजनेस वाले हैं। ठीक है, ये चैलेंजिंग है। और इस वीक में आपको रेडी रहना है, किसी टाइम पे कोई नया चैलेंज जो है नेगेटिव या पॉजिटिव वो आ सकता है। ठीक है, अच्छा, अब अगर मिसाल है नेगेटिव को आप हैंडल कर लेंगे ना पॉजिटिव वे से, तो आपकी जाहिर है कदर मंजिलत में इजाफा हो जाएगा। ठीक है, और अगर आप पॉजिटिव चैलेंज को नेगेटिव करेंगे तो उसके ऑपोजिट होगा। तो कोशिश ये करें कि हर चैलेंज को जो इस वीक में आता हुआ नजर आता है उसको उसके मेरिट के ऊपर डील करें। और एक काम आपने ये करना है, इस हफ्ते ना डिप्रेशन के बाउट्स आएंगे, आपको बहुत ज्यादा मायूसी बहुत ज्यादा छाएगी आपके ऊपर। तो आपने मायूसी को कोशिश करना है कि इस हफ्ते करीब ना आने दें, बिल्कुल ना फटकने दें, बल्कि ऐसे करें कि जब मायूसी का कोई बाउट आए अल्लाह ताला को याद करें। उसके अलावा अपने जो करीबी रिश्ते दोस्त हैं उनमें बैठ जाएं, बात करें। ठीक है, और दूसरा ये है कि दूसरों की काउंसलिंग करना शुरू करें, दूसरों को बताएं, कोई अच्छी बात करें, कोई पॉजिटिव चीज करें, कोई मतलब इस तरह करें कि अपने आप को इन्वॉल्व कर लें पॉजिटिविटी के अंदर। ठीक है, अच्छा, आपको एक काम करना है कि अपने जो आपके प्लान्स हैं जो आपने किए हुए हैं, चाहे जॉब से रिलेटेड है, चाहे आपके बिजनेस से रिलेटेड है, चाहे आपके अपने घर से रिलेटेड है, चाहे आप बिजनेसमैन हैं, चाहे आप जॉब करने वाले लोग हैं या आप हाउस वाइफ हैं, स्टूडेंट हैं, जिंदगी के किसी भी तबके से आपका ताल्लुक है ना स्कॉर्पियो, तो आपने अपने मंसूबों को आगे बढ़ाने में देर नहीं करनी। ये वीक जो है अल्लाह ताला की मेहरबानी से हेल्प करेगा, मगर ये है कि कुछ कमजोरियां हैं। कोशिश करें कि इस वीक के अंदर कुछ एनर्जी पैटर्न्स अच्छे आ रहे हैं, तो कुछ कमजोरियां आपकी जो है वो आप जानते हैं, अल्लाह ताला जानता है जो हैं, उनको काबू पाने के ऊपर उनके ऊपर काबू पाने की कोशिश करें।
اور زندگی کو نا ذرا بہتر طریقے سے پلان کرنے کی کوشش کریں. بہت سی بیڈ ہیبٹس ہوتی ہیں ہر انسان کے اندر، مگر یہ کہ آپ اس ویک کے اندر انرجیز جو ہیں وہ ایسی ملیں گی کہ اگر آپ کو ارادہ اپنا اچھا کر لیں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا، اس ہفتے میں آپ اپنے جیون ساتھی یا پھر زندگی میں جس سے آپ پیار کریں اس کے ساتھ آپ ملنے کی خواہش کو بڑھتا ہوا محسوس کریں گے. ٹھیک ہے، اس میں یہ ہوگا کہ آپ جو ہے اچھے لوگوں سے مل سکیں گے، ایسے لوگ جو زندگی میں پیار محبت آپ کے لے کے آئیں. مطلب یہ ہے کہ شادی سے ریلیٹڈ معاملات ہیں، اس کے علاوہ نکاح سے ریلیٹڈ ہیں، منگنی سے ریلیٹڈ ہیں. ایون جو لوگ میرڈ ہیں ان کا جو رشتہ ہے وہ ری افرم ہوتا ہوا نظر آتا ہے. کچھ دوریاں ہیں، کچھ پریشانیاں ہیں اگر پاسٹ میں، اس ہفتے میں وہ میک اپ ہوتی ہے، اللہ کی مہربانی سے نظر آتی ہیں. یہ ہفتہ جو ہے آپ کے لیے ایسے شاندار اور بڑے مواقع لے کے آتا ہوا نظر آتا ہے کہ جن کو آزماتے ہوئے آپ کو اپنی زندگی میں بڑی کامیابی ملتی ہوئی انشاءاللہ نظر آتی ہے. اچھا، پھر یہ ہے کہ جو لوگ اپنا نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا نئی جاب سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کریں، کیونکہ یہ آپ کی فیوچر میں انشاءاللہ اگر آپ اس ویک میں یہ کرتے ہیں تو فیوچر میں آپ کی انکم جو ہے دونوں طریقوں سے وہ بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے. ہاؤس وائفز جو ہیں ان کے لیے میں نے پہلے عرض کر دیا، اور جو اسٹوڈنٹس ہیں جو ٹریول کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے یہ ویک جو ہے یہ قدرے پچھلے مہینوں سے بہتر ویک آ رہا ہے. اس میں یہ کر سکتے ہیں کہ جو اسٹوڈنٹس آپ سمجھ لیں جن کو پہلے ایڈمیشنز نہیں مل سکے یا جو ٹریول نہیں کر سکے وہ اس ہفتے میں دوبارہ کوشش کریں، تو زیادہ تر چانسز یہ ہیں کہ کوئی ریپڈ رسپانس جو ہے وہ آپ کو آ سکتا ہے آپ کی پڑھائی سے ریلیٹڈ، آپ کے ٹریول سے ریلیٹڈ. اور اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ اس ویک میں جو آپ کا بیسٹ میچ بنتا ہے انرجی پاتھ وے کے حساب سے وہ بنتا ہے لیو کے ساتھ. اگر کوئی رشتہ ہے، کوئی کاروباری شراکت ہے، کوئی جاب اگر آپ کو مل رہی ہے، بائی چانس آپ کو پتہ چلتا ہے کہ آپ کا باس جو ہے لیو ہے، تو فوراً جمپ کریں اس جاب میں. چاہے انکم کم بھی ہے، وہ جاب آپ کو جو ہے اگر آپ کا باس، آپ کا امیڈیٹ یا آپ کا اونر جو بھی ہے اس کا اگر آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ لیو ہے تو ضرور جائیں. اور اگر آپ کو پارٹنرشپ کرنی ہے ایسے بندے بندی کے ساتھ جس کا جو ہے برج وہ لیو ہے، تو یہ چیز اللہ کی مہربانی سے کامیاب رہتی ہوئی نظر آتی ہے، اس پہ ضرور جمپ کیجیے گا. اچھا، اس کے علاوہ اس کو بھی ٹھیک کر لیں. اچھا جی، اس کے علاوہ جناب یہ ہے کہ جو صدقات ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ صدقات جو ہیں وہ ہمیشہ آپ نے دینے ہیں مستحقین کو. مستحقین کون ہوتے ہیں؟ اپنے بہن بھائی ہو سکتے ہیں، اپنے رشتہ دار ہو سکتے ہیں، دوست ہو سکتے ہیں، کوئی بھی ہو سکتا ہے کہ جو آپ سے کم پریویلیجڈ ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اوپر بھی اپنا فضل و کرم کرے، اس کو دیں اور بتا کے دیں. ٹھیک ہے، صدقہ بغیر بتائے جو ہے اس کا پراپر وہ کام نہیں ہوتا کہ جو اللہ نے مقرر کیا ہے، رد بلا والا معاملہ جو ہے. اچھا، جو آپ دے سکتے ہیں نا صدقہ، وہ دے سکتے ہیں گندم، کالا گڑ، دال مسور، بڑا گوشت، سرخ کپڑا، سرسوں کا تیل یا زندہ جانور. ٹھیک ہے جی، سرخ شکر جو ہے وہ بھی آپ دے سکتے ہیں اگر آپ دینا چاہیں، اور وہ کیڑوں مکوڑوں کو، حشرات الارض کو اگر آپ ڈال دیتے ہیں تو وہ اور زیادہ بہتر صدقہ ہو جاتا ہے. اچھا جی، اس کے علاوہ میں یہ عرض کرتا چلوں جناب کہ پڑھنے کے لیے جو ہے سورہ بروج کی تلاوت آپ نے اس ہفتے میں فجر کی نماز کے بعد جاری رکھنی ہے. ہر مطلب آپ اگر فرض نماز کے بعد پڑھ لیں تو چھوٹی سی سورہ ہے، مگر یہ خاص طور پہ فجر کی نماز کے بعد اگر آپ اس کو ایک مرتبہ تلاوت کرتے ہیں 3، 5، 7 یا 11 مرتبہ اول و آخر درود شریف کے ساتھ، تو اس ہفتے میں بیسٹ ریزلٹس جو ہے نا وہ آپ کو نظر آئیں گے اپنے پلان سے ریلیٹڈ اور باقی معاملات سے ریلیٹڈ. ہاں، اس کے علاوہ درود پاک جو ہے اس کی کثرت کریں، کیونکہ یہ وہ خوبصورت ترین عمل ہے کہ جو ہمارا پیارا رب ہر وقت کرنے میں مصروف ہے اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد پہ. ہم وقت درود آپ بھی بھیجیں، اللہ رب العزت بھی بھیجتا ہے. اس بہترین کام میں ہمیں بھی شامل رہنا چاہیے. جی